अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम सूरह बकरा को पढ़ना शुरू करते हैं। आज हम स्टार्टिंग की 5 आयत लेंगे जिनको पढ़ना शुरू करेंगे अरबिक से उर्दू में। कुरान को पढ़ना ज़रूरी नहीं है, उसको समझने की भी ज़रूरत है, तभी कुरान आपको समझ में आएगा कि अल्लाह ताला ने हमें बताने की क्या कोशिश की है। तरतीब के हिसाब से सूरह बकरा कुरान की दूसरी आयत है, लेकिन तरतीब नुज़ूल के हिसाब से ये 87 है और इसमें आयत 286 है, जो कि सबसे बड़ी कुरान की सूरत है। इसमें 40 रुकू है और ये मदनी सूरा है। बकरा कहते हैं गाय को। गाय का जिक्र होने के कारण इसका नाम सूरह बकरा है। तो चलिए शुरू करते हैं। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अलिफ लाम मीम हुर्फ़े मुक़त्तात है, जिसका मीनिंग किसी को भी नहीं पता है। ये हमारी याद दिहाने के लिए बेहतर है कि ये किताब आसमानी है, जिसके पहले ही अक्षर को हम नहीं समझ सकते। इसका इल्म सिर्फ अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिया था, लेकिन उनके ऊपर ये वाजिब नहीं था कि वो उम्मत को बताएं। तो इसमें हमारे लिए एक निशानी है कि ये आसमानी किताब है, जिसका पहला ही अक्षर हम नहीं समझ सकते। तो अलिफ लाम मीम हुर्फ़े मुक़त्तात में आता है। मुक़त्तात मिलकर बना है कता से। कता का मीनिंग होता है काटना या टुकड़े टुकड़े करना। तो अलिफ लाम मीम, इसीलिए इसको काट काट कर टुकड़े टुकड़े कर कर पढ़ा जाता है, अलग अलग पढ़ा जाता है। अलिफ लाम मीम तालिका वह, इसमें बईद यानी दूर के इशारे के लिए प्रयोग किया जाता है, लेकिन यहाँ इसका मीनिंग है ये वो। अल किताब, अल का मीनिंग होता है, जैसे इंग्लिश में दा का प्रयोग किया जाता है वैसे ही अरबिक में लाम का प्रयोग किया जाता है। लाम का प्रयोग 3 वजह से किया जाता है। एक तो लिए के मीनिंग में होता है, एक लाम ताकीद का मीनिंग में होता है, ताकीद करने के लिए, ताकीद के लिए होता है, जिसका मीनिंग होता है यकीनन। किताब, किताब का मीनिंग किताब होता है, यहाँ किताब का मीनिंग कुरान से मुराद है। तो ये वो किताब है। ला नहीं है, ला का मीनिंग होता है नहीं है। रईब कोई शक, तो ला रईब इसमें कोई शक नहीं है। अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रईब फी 2 अल्फाजों से मिलकर बना है। फी का मीनिंग होता है मी और ही का मीनिंग होता है इसमें। ये वो किताब है जिसमें कोई शक नहीं। 2 अलग अलग जगहों पर यहाँ 3 नुक्तों का प्रयोग किया गया है, जिसमें एक नुक्ते पर तो रुकना होता है और दूसरे पर रुकना नहीं होता। फी ही जो एक ऐसे सेंटर पॉइंट है जो कि आगे वाले सेंटेंस को भी जोड़ता है और पीछे वाले सेंटेंस को भी जोड़ता है। इसको हम पढ़ के देखते हैं। ज़ालिकल किताबु ला रईब फीही, ये वो किताब है जिसमें कोई शक नहीं है। और फीही हुदल लिल मुत्तकीन, ये हिदायत है मुत्तकियों के लिए, या इसमें हिदायत है मुत्तकियों के लिए। ये तो ये आगे वाले सेंटेंस को भी जोड़ेगा और पीछे वाले सेंटेंस को भी जोड़ेगा। तो 3 नुक्तों का प्रयोग इसलिए किया जाता है। एक नुक्ते पर रुकना होता है और दूसरे नुक्ते पर रुकना नहीं होता है। ये जायज है, अगर आप नहीं रुकते हैं कुरान में, एक नुक्ते पर रुक जाते हैं दूसरे पर भी रुक जाते हैं तो गलत है। एक नुक्ते पर रुकना होता है और दूसरे पर इसको आगे से पढ़ना होता है। जैसे हम इसको पढ़ेंगे ज़ालिकल किताबु ला रईब फीही हुदल लिल मुत्तकीन, ज़ालिकल किताबु ला रईब फीही हुदल लिल मुत्तकीन। तो इसको ऐसे पढ़ा जाएगा। तो फीही इसमें हुदन माने होता है हिदायत, हुदा माने हिदायत होता है, तो हुदन हिदायत है। लिल मुत्तकीन 2 अल्फाजों से मिलकर बना है, लाम लिए और मुत्तकीन मुत्तकियों के लिए। तो हिदायत है मुत्तकियों के लिए। तो ज़ालिकल किताबु ला रईब फीही हुदल लिल मुत्तकीन, ये वो किताब है जिसमें हिदायत है मुत्तकियों के लिए। अल्लज़ीना वह लोग जो युमिनून ईमान लाते हैं, बिल गैब गैब पर, वाह और युकीमूनस सलाह कायम करते हैं। कानून से पता चला कि यहाँ जमा का सिगा है, तो ये मुज़ारे जमा है। वो युकीमून जो कि कायम करते हैं। अस्सलाह, सलाह अरबिक में नमाज को कहा जाता है। वाह माने होता है और, मिम्मा माने होता है इसमें से जो। मिन और माँ से मिलकर बना है, तो मिम्मा इसमें से जो। रज़क़नाहुम रिस्क दिया, हम तुम्हें। युनफिकून माने होता है खर्च करना। तो अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब व युक़ीमूनस सलाता व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफिकून, वह लोग जो ईमान लाते हैं गैब पर और नमाज को कायम करते हैं और उसमें से खर्च करते हैं जो हमने तुम्हें दिया है। ये बात ध्यान में रखनी चाहिए कि जो भी रिस्क अल्लाह ताला हमें देता है वो अल्लाह ताला का ही दिया हुआ है और अल्लाह ताला के दिए हुए में से ही हम खर्च करते हैं। चाहे अपने लिए खर्च करें या किसी और के लिए खर्च करें, लेकिन हम अल्लाह ताला के
دیے ہوئے رزق میں سے ہی خرچ کرتے ہیں. یہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے تلقین بھی کی ہے کہ تم اپنے لیے کچھ نہیں کرتے, اسی میں سے خرچ کرتے جو میں نے تمہیں دیا ہے. والذین مانے اور الذین وہ لوگ جو یؤمنون ایمان لاتے ہیں بما اس پر انزلا جو اتارا گیا ہے یا نازل کیا گیا ہے الیکا آپ کی طرف یا تمہاری طرف. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا گیا ہے وما اور جو انزلا نازل کیا گیا ہے من قبلک, من مانے سے قبلک تم سے پہلے, قبل کا معنی ہوتا ہے پہلے, تو من قبلک تم سے پہلے, وہ جو تم سے پہلوں پر نازل کیا گیا ہے. وہ بالآخرتی وا مانے اور بالآخرہ یعنی آخرت پر, با کا میننگ ہوتا ہے پر, آخرہ کا میننگ ہوتا ہے آخرت پر, تو وہ بالآخرتی آخرت پر ہم وہ یقینون یقین رکھتے ہیں. اور وہ لوگ جو ایمان لاتے ہیں جو اتارا گیا ہے آپ کی طرف اور جو اتارا گیا ہے آپ سے پہلوں کی طرف اور آخرت پر ایمان رکھتے ہیں. اولئک یہی لوگ اللہ پر ہدن ہدایت پر من سے من ربہم اپنے رب کی طرف سے, وامن اور اولئک یہی لوگ ہیں ہم جو مفلحون فلاح پانے والے ہیں. اولئک علی ھدی من ربہم واولئک ھم المفلحون یہی وہ لوگ ہیں جو ہدایت پر ہیں اپنے رب کی طرف سے اور یہی وہ لوگ ہیں جو کہ فلاح پانے والے ہیں. ایک بار اس کو ہم اور ریپیٹ کر لیتے ہیں. الف لام میم, الف لام میم حروف مقطعات ہیں جس کو قطع کہا جاتا ہے. قطع کا معنی ہوتا ہے کاٹ کاٹ کر پڑھنا, تو الف لام میم اس لیے اس کو الگ الگ کر کے پڑھا جاتا ہے. ذالکا اس میں بعید اور دور کے اشارے کے لیے اس کا پریوگ کیا جاتا ہے, لیکن یہاں اس کا میننگ ہے یہ وہ. الکتاب لام تاکید ہے, لام کتاب یہ کتاب یعنی قرآن, لا یعنی نہ, ریب اس میں کوئی شک نہیں ہے. فی ہی دو الفاظوں سے مل کر بنا ہے, فی میں ہی اس میں, تو فی ہی اس میں. ہدن یعنی ہدایت ہے, للمتقین متقینوں کے لیے, لا مانے لیے, متقین متقینوں کے لیے. الذین یہ لوگ جو, سینٹینس کو جوڑنے کے لیے الذین, اللتی, اللاتی, الذی, اللذانی ان کا پریوگ کیا جاتا ہے. الذین یہ لوگ جو یؤمنون جو ایمان رکھتے ہیں بالغیب غیب پر, با کا میننگ پر بھی ہوتا ہے. با حرف جار ہے, اس کا میننگ کئی طرح سے پریوگ کیا جاتا ہے جیسے کہ سینٹینس ہوتا ہے. اس با کا یوز اللہ کے میننگ میں بھی کیا جاتا ہے. با معنی ہوتا ہے پر, غیب غیب پر. غیب ان چیزوں کو کہا جاتا ہے جو کہ ہماری آنکھوں سے نہیں دکھتی ہے, جیسے جنت ہماری آنکھوں سے نہیں دکھتی لیکن ہم ایمان رکھتے ہیں. جہنم ہماری آنکھوں سے نہیں دکھتی لیکن ہم ایمان رکھتے ہیں. اللہم اجرنا من النار, اور اللہ تعالیٰ ہمیں نظر نہیں آتا ہے لیکن اللہ تعالیٰ پر ہم ایمان رکھتے ہیں کہ اللہ ہے, کوئی قدرت کوئی طاقت ہے جو ہم پر قادر ہے. تو بالغیب غیب وہ چیزیں ہوتی ہیں جو ہماری آنکھوں سے نہ دکھیں, حواس خمسہ سے نہ دکھیں. وا معنی ہوتا ہے اور, یقیمون قائم کرتے ہیں, الصلاۃ معنی نماز, وا اور, مما اس میں سے, جو رزقناہم ہم نے رزق دیا, ینفقون خرچ کرتے ہیں. والذین وا اور الذین یہ لوگ جو یؤمنون ایمان لاتے ہیں بما اس پر, معنی پر, ما معنی جو, بما اس پر جو انزلہ نازل کیا گیا, الیکا آپ کی طرف, وما اور جو, وا مانے اور, ما مانے جو, وما اور جو انزلہ نازل کیا گیا, پیسو وائس ہے, من مانے سے, قبلک آپ سے پہلے. وہ لوگ جو ایمان رکھتے ہیں جو آپ کی طرف نازل کیا گیا یعنی قرآن پر جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف نازل کیا گیا, اور اس پر جو نازل کیا گیا آپ سے پہلے کی طرف, موسیٰ علیہ السلام کی طرف تورات اور انجیل, عیسیٰ ابن مریم کی طرف, تو ان پر ایمان رکھتے ہیں. اور آخرت پر, وبالآخرۃ ہم یوقنون, وا اور بالآخرہ آخرت پر, ہم وہ یوقنون ایمان رکھتے ہیں یا یقین رکھتے ہیں. اولئک یہی لوگ ہیں اللہ پر, ہدن ہدایت پر, من سے, ربہم اپنے رب کی طرف سے. اولئک یہی وہ لوگ ہیں جو اپنے رب کی طرف سے ہدایت پر ہیں. وا اور اولئک یہی لوگ ہیں ہم وہ مفلحون فلاح پانے والے ہیں, یہی وہ لوگ ہیں جو کہ فلاح پانے والے ہیں. اگر آپ قرآن کھول کر اس کو پڑھنے کی کوشش کریں گے تو زیادہ بہتر ہے, اپنے آپ سے چیز سیکھی ہوئی زیادہ بہتر رہتی ہے تاکہ آپ قرآن کو اچھے سے انڈرسٹینڈ کریں. 4 یا 5 آیات یہ ایسی ہیں جو کہ بیان کی گئی ہیں
اہل ایمان کے لیے کہ ایمان وہ لوگ جو مومن ہوتے ہیں، لوگ جو ایمان رکھتے ہیں جو آپ پر نازل کیا گیا ہے، یعنی قرآن پر جو آپ سے پہلے کی طرف نازل کیا گیا ہے، یعنی تورات اور انجیل پر ایمان رکھتے ہیں اور آخرت پر ایمان رکھتے ہیں، وہی لوگ ہیں جو فلاح پانے والے ہیں اور اپنے رب کی طرف سے ہدایت پر ہیں۔ آپ قرآن پڑھیں گے، قرآن سمجھنے کی کوشش کریں گے تو بہتر۔ آج کے اتنا ہی کافی۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔